अस्सलाम वालेकुम। बहुत दिन हुए किसी गांव में किसान रहता था, इतना सीधा और भोला भाला कि बच्चे भी उसे बेवकूफ बना लेते थे। नाम तो उसका कुछ और था, लेकिन लोग भोले मियाँ कहते थे। उसके पास थोड़ी सी जमीन थी, एक गधा था और एक बकरी। जमीन से बस इतनी ही पैदावार होती थी कि किसान और उसकी बीवी साल भर रोटी खा लेते थे। गधा खेत से अनाज और जंगल से लकड़ियां लाने के काम आता था और बकरी का दूध दोनों मियाँ बीवी पीते थे। बच्चा उनका कोई नहीं था, औलाद की नेमत से महरूम थे, लेकिन इस हाल में भी वो बहुत खुश थे और जैसी तंगी तुर्शी से गुजर बसर हो रही थी उसी पर राजी थे। कभी किसी ने उनके मुंह से शिकायत का कोई लफ्ज न सुना था। एक साल किसान के खेत में अनाज कम पैदा हुआ। उसने सोचा कि बकरी को बेच डाला जाए, इससे जो पैसे मिलेंगे उनसे गल्ला खरीद लूंगा। चुनाचे एक दिन सुबह को उसकी बीवी ने 4 मोटे मोटे पराठे पकाए, उन पर सरसों का साग रखा और पोटली में बांध कर मियाँ को दे दिया। वो कस्बा जहां महीने में एक बार जानवरों की मंडी लगती थी, किसान के गांव से काफी दूर था और वहां पहुंचने में एक दिन लगता था। सर्दियों के दिन थे और चूंकि किसान को एक रात कस्बे में गुजारनी थी, उसने लिहाफ और गदा भी साथ ले लिया। उसने ये सब सामान गधे पर लादा, बकरी की रस्सी गधे की दुम से बांधी और बकरी की दुम में घंटी बांधी। उन दिनों बसें नहीं थी, लोग पैदल या गधे घोड़ों पर सफर करते थे। आबादी भी इतनी नहीं थी जितनी आजकल है। रास्ते सुनसान और वीरान होते थे और अक्सर अकेले दुकेले मुसाफिरों को चोर उचक्के लूट लेते थे। किसान ने बकरी की दुम में घंटी इसलिए बांधी थी कि उसकी टन टन से मालूम होता रहे कि वह उसके पीछे पीछे चली आ रही है। कोई चोर उचक्का उसे खोल कर तो नहीं ले गया। जब वो गांव से निकलकर एक वीरान जगह पर पहुंचा तो वहां एक झाड़ी में 3 चोर छुपे बैठे थे। उन्होंने किसान को देखा तो उनकी बाछें खिल उठी। एक चोर बोला, बकरी मेरी। दूसरा कहने लगा, गधा मेरा। अब रह गया तीसरा चोर। वो बोला, और मेरे लिए क्या बचा है? इसके पुराने दुराने कपड़े। खैर चलो, मैं यही ले लूंगा। बिल्कुल ना होने से कुछ होना बेहतर है। किसान झाड़ी के पास से गुजरकर आगे बढ़ा तो एक चोर चुपके से बाहर निकला। उसने बकरी की घंटी गधे की दुम में बांधी और बकरी खोलकर ले उड़ा। गधा दुम हिलाता चल रहा था और घंटी टन टन बज रही थी। किसान को इत्मीनान था कि बकरी उसके पीछे पीछे चली आ रही है। थोड़ी दूर आके जाकर उसने यूं ही पीछे मुड़कर देखा तो उसका दिल धक से रह गया। बकरी गायब थी और उसकी घंटी गधे की दुम में बंधी हुई थी। उसने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया, अरे लोगों दौड़ो, मैं तबाह हो गया, बर्बाद हो गया। उसी वक्त एक आदमी भागता हुआ उसके पास पहुंचा। यह दूसरा चोर था। उसने पूछा, क्या हुआ बड़े मियाँ, क्यों चिल्ला रहे हो? हाय मेरी बकरी, हाय मेरी बकरी। कोई चोर उचक्का उसे चुरा कर ले गया है। किसान ने सर पर 72 मारकर कहा। चोर बोला, अच्छा तो वो तुम्हारी बकरी थी? अभी अभी एक आदमी उसे घसीटता हुआ दरख्तों के उस झुंड की तरफ ले गया है। दौड़ कर जाओ। ज्यादा दूर नहीं गया होगा, जल्दी जाओ, खुदा तुम्हारा भला करे मियाँ। किसान ने कहा, तुम जरा मेरे गधे का ख्याल रखना, मैं अभी उस चोर उचक्के से अपनी बकरी लेकर आता हूं। यह कहकर किसान ने दरख्तों के झुंड की तरफ दौड़ लगा दी, जो वहां से आधे मील के फासले पर था। लेकिन जब वो बेचारा हाँपता कांपता दरख्तों के पास पहुंचा तो वहां कोई भी नहीं था, बल्कि दूर दूर तक आदमी नजर नहीं आता था। वो रोता पीटता वापस आया तो उस बेचारे पर दूसरी बिजली गिरी। उसका गधा भी गायब था। अब तो उसकी हालत देखने के काबिल थी। कभी जोर जोर से चीखता चिल्लाता, कभी सीना कूटता और कभी सर के बाल नोचने लगता। उसकी बकरी जा चुकी थी, गधा जा चुका था और गधे के साथ एक लिहाफ, एक गद्दा और 4 पराठे भी चोर ले गया था। अब वो कस्बे जाकर क्या करता? नाचार घर की तरफ वापस चला। अभी कुछ ही दूर गया होगा कि किसी के रोने की आवाज आई। इधर उधर देखा तो एक तरफ कुआं नजर आया, जिसकी मुंडेर से टेक लगाए एक आदमी बैठा जारों की तार रो रहा था। ये तीसरा चोर था। किसान उसके पास गया और बोला, भाई मुसीबत तो मुझ पर टूटी है, चोर मेरे मवेशी ले गए, तुम क्यों रो रहे हो? चोर ने कहा, हाय भाई क्या बताऊं, किसको अपनी दर्द भरी दास्तान सुनाऊं? मैं दुनिया का सबसे बदकिस्मत इंसान हूं। किसान बोला,
بھائی دنیا کا سب سے بدنصیب آدمی تو میں ہوں۔ وہ ظالم میری بکری لے گئے، گدھا لے گئے، اور گدھے کے ساتھ لحاف، گدا اور پراٹھے بھی لے گئے۔ تم کیسے کہتے ہو کہ تم دنیا کے سب سے بدقسمت انسان ہو؟ چور نے کہا بڑے میاں میرا حال سننے کے لیے فولاد کا کلیجہ چاہیے۔ کسان بولا کچھ بتاؤ تو صحیح میاں، شاید میں تمہاری کچھ مدد کر سکوں، ویسے تو میں خود مدد کا محتاج ہوں۔ چور نے کہا میں قصبے کی منڈی میں گھوڑا بیچ کر گھر جا رہا تھا، روپاؤں کی تھیلی میرے ہاتھ میں تھی، یہاں پہنچا تو یہ کنواں نظر آیا، پیاس لگی تھی، پانی نکالنے کے لیے جھکا تو تھیلی کنویں میں گر گئی، ہائے میں مر گیا، ہائے میں لٹ گیا۔ کسان بولا تو میاں تم روپاؤں کی تھیلی کنویں میں سے نکال کیوں نہیں لیتے؟ چور بولا مجھے پانی سے ڈر لگتا ہے، میں کنویں کے اندر نہیں جا سکتا، ہائے اب کیا کروں؟ تھیلی میں پورے 250 روپے ہیں، اگر کوئی اللہ کا بندہ تھیلی نکال کر مجھے دے دے تو 50 روپے اسے انعام دوں گا۔ 50 روپے؟ کسان نے سوچا اتنے پیسوں سے تو میں گدھا اور ایک بکری خرید ہی سکتا ہوں، اور ہاں لحاف اور گدے کے علاوہ غلہ بھی لے سکتا ہوں۔ اس زمانے میں 50 روپے بھی بہت بڑی رقم تھی۔ اس نے چور سے پوچھا میاں بھائی کیا تم سچ کہہ رہے ہو؟ کیا تم انعام دو گے؟ چور بولا ارے بڑے میاں آپ میری بات کا یقین کریں، میں ایک عزت دار آدمی ہوں۔ کسان نے کہا ٹھیک ہے، مجھے کنویں میں اترنے کا بہت تجربہ ہے، اپنے گاؤں کے کنویں کی صفائی میں ہی کرتا ہوں، تم مجھے 50 روپے دو گے نا؟ چور جھلا کر بولا بڑے میاں آپ نے بھی حد کر دی، اب کیا میں مسجد میں چل کر قسم کھاؤں؟ کسان نے کہا نہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں، مجھے تمہاری بات کا یقین ہے، میں ابھی تمہاری تھیلی نکالے دیتا ہوں، لیکن کپڑوں سمیت اندر گیا تو یہ بھیگ جائیں گے اور انہیں سکھانے میں کافی دیر لگے گی، میں کپڑے اتار کر یہیں رکھے دیتا ہوں، تم ذرا ان کا دھیان رکھنا، ایسا نہ ہو کہ وہ کمبخت چور انہیں بھی اٹھا کر لے جائے۔ چور نے کہا ان کی فکر نہ کرو تم، ان کی تو میں ایسی حفاظت کروں گا کہ آپ کے ساتھ پشتیں یاد رکھیں گی۔ کسان نے کپڑے اتار کر منڈیر کے پاس رکھ دیے اور خود کنویں میں اتر گیا۔ اس نے کنویں کا چپا چپا چھان مارا، ریت میں ہاتھ ڈال ڈال کر ٹٹولا، مگر روپاؤں کی تھیلی وہاں ہوتی تو ملتی۔ 1 گھنٹے کی محنت کے بعد بیچارہ تھک ہار کر واپس اوپر آ گیا تو اس پر تیسری بجلی گری، وہ آدمی غائب تھا اور اس کے ساتھ ساتھ کسان کے کپڑے بھی غائب تھے۔ خوش قسمتی سے کچھ دیر بعد اسی کے گاؤں کا ایک آدمی ادھر سے گزرا، اس نے بڑے میاں کو اپنی چادر دی اور وہ چادر جسم پر لپیٹ کر گاؤں واپس آیا۔ گاؤں والوں نے بڑے میاں کی داستان سنی تو ہنستے ہنستے لوٹ پوٹ ہو گئے، انہوں نے کہا تم دنیا کے سب سے بدقسمت انسان تو شاید نہ ہو، البتہ سب سے بے وقوف انسان ضرور ہو۔ پھر سارے گاؤں نے چندہ جمع کر کے بڑے میاں کو 25 روپے دیے، جس سے انہوں نے گدھا، ایک بکری اور کچھ اناج خرید لیا۔ اس کی ایک نئی دلچسپ معلومات ویڈیو کے ساتھ اللہ تعالی ہم سب کو ہمیں نصیب، آمین ثم آمین۔